सिलेबस से हट कर पूछे गए, यानी सिलेबस आउट ऑफ सिलेबस जो थे वो सवाल दे दिए गए। तलबा की अक्सरियत टेस्ट क्लियर नहीं कर सकी और टेस्ट में नताइज की शफा। आज सुबह जो है ना दोस्तों ने एहतजाज की है पीएमसी के जो स्टूडेंट्स जिन्होंने डॉक्टर अरशद तकी एंड वी आर ग्लैड कि हमारी डॉक्टर साहब से बात हो रही है, पीएमसी में किसी वकील से बात नहीं हो रही। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हम यही आपसे भी दरखास्त करेंगे इस नशिस्त को शुरू करने से पहले कि हम यहाँ जेन्युइनली एक मसला हल करने की कोशिश करेंगे और हम आपसे तवक्को करेंगे कि आप भी खुले दिल के साथ हमारी बातें, जो सवालात हमारे तवस्सुत से पहुंचेंगे आप तक, वो सुनिए और किसी सोल्यूशन, किसी रेजोल्यूशन की तरफ जाएं। अगर आप अपनी बात पे कायम रहेंगे और स्टूडेंट्स अपनी, तो ये कॉन्फ्लिक्ट इसी तरह रहेगा, because there are futures at stake here. So हम शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप ये बताइए कि when students say कि out of syllabus है और आप लोग ये कहते हैं कि aptitude test है, तो कोई बाउंड्री आपने सेट की थी कि हम इस एरिया, इस जॉनरा से सवालात पूछेंगे, या फिर बिल्कुल ब्लाइंडली बच्चे जाकर बैठ गए और पेपर सामने आ गया? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया क्लैरिफाई करने का। पोजीशन पाकिस्तान मेडिकल कमीशन रेगुलेटर है मेडिकल प्रोफेशन का, और उसके जो मुख्तलिफ जिम्मेदारियां हैं उनमें से एक जिम्मेदारी है स्टैंडर्ड सेट करना। तो उस स्टैंडर्ड में एक स्टैंडर्ड ये है कि एंट्री के लेवल पे कैसा स्टूडेंट होना चाहिए जो कि मेडिकल कॉलेज में जाए। ये टेस्ट उसके सिलसिले का एक हिस्सा है, और हमने थोड़ा सा क्लैरिफाई बार बार कर चुके हैं कि ये एफएससी की रेपिटेशन नहीं है, ये एक इंडिपेंडेंट टेस्ट है जो देखने के लिए। तो अगली बात आपकी कि इसका सिलेबस, जी इसका सिलेबस बड़ा क्लियरली डिफाइन किया गया था, एकेडमिक बोर्ड ने बनाया। इसमें एक्सपर्ट्स जो लाए गए वो आईबीसीसी से लाए गए, डिफरेंट बोर्ड से ओपिनियन, तमाम बोर्ड से ओपिनियन ली गई। उसके बाद एक फाइनल कॉमन सिलेबस था, 4 ए लेवल्स के सिलेबस को सामने रखते हुए और इन तमाम सिलेबाई को सामने रखते हुए, और उसको एंडोर्स कराया गया आईबीसीसी से, जो कि तमाम बोर्ड्स की नुमाइंदगी करते हैं। सो एक कॉमन सिलेबस है जो कि डिस्प्लेड था, मौजूद था। उसके अंदर इवन डिफिकल्टी लेवल भी डिटरमिन थे, जो बोर्ड ने डिटरमिन किए हुए थे, जो एकेडमिक बोर्ड जिसका ये काम है। अब अगली बात आ गई कि क्या कोई क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस है? तमाम क्वेश्चंस जो थे वो एक्सपर्ट्स ने बनाए, और 2 बार एक्सपर्ट से रिव्यू प्रोसेस कराया गया ताकि देख लिया जाए कि कौन कौन से क्वेश्चन सिलेबस से बाहर हैं। सो इस हद तक तो हम कह सकते हैं रीजनेबल कॉन्फिडेंस के साथ कि कोई क्वेश्चन जो है अभी तक हमें ये किसी ने आइडेंटिफाई नहीं किया स्पेसिफिकली कि जी ये क्वेश्चन आया है जो कि आउट ऑफ सिलेबस है। ये एक जनरल आप बात कर रही हैं, बट हमें कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस या आइटम्स आइडेंटिफाई किए जाएंगे तो हम उनको जरूर देख लेंगे। अच्छा, जो क्वेश्चंस हम तक स्क्रीनशॉट की सूरत में पहुंचे हैं ना, हम यहाँ पे उसे इसलिए नहीं कह रही हूँ कि आपका मौके उस सिलसिले में पहले ही सामने आ गया कि वो जी डेमो से उठा के, जैसे वो ब्लड ग्रुप ए बी वाला, उसमें जाहिर है कि इट्स अ यूनिवर्सल एक्सेप्टर, लेकिन सिर्फ ए बी को डोनेट कर सकता है, वो की कुछ और दिखा रही है, वो जो स्क्रीनशॉट गर्दिश कर रहे हैं पीएमसी को उस मौक़िफ़ ये है कि जनाब ये फेक स्क्रीनशॉट्स हैं। ऐसा ही है डॉक्टर साहब? जी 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 जी, हमारा मौक़िफ़ यही है। हमने इनको रिव्यू किया, एक एक चीज जो सोशल मीडिया पे जाती रही हम उसको चेक करते रहे। अच्छा डॉक्टर साहब, मेजॉरिटी ऑफ देम वर डॉक्टर्ड, आई वुड से। राइट। दूसरी बात जिस पे एतराज उठा जा रहा है और इसकी आप क्लैरिटी दे सकते हैं कि ये ऑब्वियसली डिफिकल्टी लेवल्स जो है ये डिफरेंट है, डिफरेंट किस्म के पेपर्स जो है वो बांटे गए हैं, बहुत से 60 पेपर्स डिफरेंट टाइप्स के हैं। अब लोगों का बहुत ये कहना है कि जब कोई चीज मेरिट बेस्ड होती है तो आप डिसीजन किस तरह ले सकते हैं? ये बहुत स्टूडेंट्स का ये सवाल है कि अगर किसी को आसान पेपर आया है उसके हिसाब से, किसी को डिफिकल्ट पेपर आया है उसके हिसाब से, तो ये मेरिट तो एक ना हुआ। मेरिट उस चीज पे होता है जब एक ही चीज सारों को दी जाए और उस पे डिसाइड हो हु डिड बेटर एंड हु डिड नॉट। एक ही सेट ऑफ क्वेश्चंस हो, उनको ऑर्डर तब्दील कर दिया जाए, लेकिन तमाम बच्चे वो एक ही सेट ऑफ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें, यहाँ पे वो नहीं हो रहा। तो ये स्टूडेंट्स का ये भी एक ऑब्जेक्शन है। माफ कीजिए, इसके बारे में सबसे पहले तो हम सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स हैं जो ये डिटरमिन करते हैं कि कौन से क्वेश्चन का क्या डिफिकल्टी लेवल है। क्योंकि अगर हम वो भी ये कहें कि एक ही पेपर है तो वो डिफरेंट बैकग्राउंड के बच्चों ने डिफरेंट तरीके से पढ़ा होगा, उनके लिए भी फिर वो डिफिकल्टी लेवल्स डिफरेंट हो जाएंगे। बट एक्सपर्ट्स डिटरमिन करते हैं, और एक कॉमन पूल है जिसमें से रैंडमली एलोकेट किया जाता है क्वेश्चन सेट
किसी हर स्टूडेंट को, और उस सब का डिफिकल्टी लेवल जो है वो ऑलरेडी प्री असाइंड होता है उन क्वेश्चंस का, उन्हीं में से रैंडमली एलोकेट किए जाते हैं। सो ये इसके बारे में कि जो डिफिकल्टी लेवल एक स्टूडेंट के लिए डिफरेंट होगा, वो डिफरेंट होगा, वो एक रेलेवेंट तो रिलेटिव चीज तो हो सकती है कि मेरे लिए एक सवाल इसलिए डिफिकल्ट हो क्योंकि मैंने वो नहीं पढ़ा, और दूसरे के लिए आसान हो क्योंकि उसने पढ़ा है। लेकिन जनरली जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स जिस सवाल को इजी या डिफिकल्ट या मॉडरेट असाइन करते हैं और दो सेट ऑफ रिव्यूअर्स उसको एग्री करते हैं, तो उस सवाल का लेवल उसके हिसाब से असाइन। अच्छा, इजी, मॉडरेट एंड डिफिकल्ट, ये हर बच्चे को बराबर तकसीम हो रहे हैं? ऐसा तो नहीं है कि एक को मॉडरेट आ रहे हैं, एक को इजी आ रहे हैं, एक को डिफिकल्ट आ रहे हैं? जी नहीं, जो पूल असाइन किया गया क्वेश्चंस का, उसके अंदर जो क्वेश्चंस हैं वो उसी हिसाब से कैटेगराइज करके। अच्छा डॉक्टर साहब, बच्चे फिर बारहा ये कह रहे हैं कि आपका मौक़िफ़ भी सुन लिया, बच्चों का भी सुन लें, देयर इज नो प्रोसेस ऑफ रिव्यू। अगर एक बच्चा इतना कॉन्फिडेंट है कि उसको ज्यादा नंबर मिलने चाहिए थे, तो वो कहीं रिव्यू नहीं, वो आप देख नहीं सकता, वो अपना पेपर नहीं रिव्यू कर सकता। तो इसके बारे में कोई मैकेनिज्म आप बनाने की कोशिश करेंगे? फिर बच्चे कह रहे हैं बार बार जो स्टूडेंट्स हैं कि एल्गोरिदम में मसले हैं, एज इन कीज ही गलत हैं, जो क्वेश्चन सही है वो सिस्टमैटिकली एरर्स हैं जिसकी वजह से बच्चों के नंबर कम आ रहे हैं। जी, पहली चीज ये कि ये एक्सप्लेनेशंस हैं मार्क्स कमाने की, जो कि लोग दे रहे हैं। हमारे पास क्वेश्चन जब टेस्ट कंप्लीट इंशाल्लाह हो जाएगा तो उसके बाद तमाम प्रोसेस, और थ्रू आउट हम इस तमाम प्रोसेस का साथ साथ भी रिव्यू करते जा रहे हैं। डेली जैसे जैसे आ रहे हैं क्वेश्चंस उनको देखा भी जा रहा है, और ये कि कोई ऐसा प्रॉब्लम ना हो। अभी तक हमें स्पेसिफिक कोई नहीं बताए गए, ये एक जनरल है। मैं थोड़ा सा ये बता दूं, जो जनरल कंप्लेंट्स आ रही हैं, जो जनरल मिस इन्फॉर्मेशन है, जिसको कि हमने बार बार अभी क्लियर भी किया और आपके तवज्जुह से भी क्लियर करना चाहता हूं, क्योंकि उसका ताल्लुक आगे जो फ्यूचर में बच्चे टेस्ट दे रहे हैं उनके मोरल के और उनके परफॉर्मेंस को इम्पैक्ट ना करे। पहली बात ये कहा जा रहा है कि जी अगर आप एक क्वेश्चन स्किप कर लेंगे और वापस मुड़ के आके उसको करेंगे तो वो क्वेश्चन काउंट नहीं होगा। ये बात गलत है, ये बात गलत है, और हमने मल्टीपल टेस्टिंग के साथ ही कर लिया। लेकिन डॉक्टर साहब, वैसे बहुत से स्टूडेंट्स ने ये कंप्लेन की है, जस्ट पुटिंग इट आउट। जी देखें, बात ये है कि देखें, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि मेरा क्वेश्चन में मेरे जो मार्क्स आते हैं वो जो मैंने अज्यूम किया है वो नहीं आते, तो उसके लिए मैं एक्सप्लेनेशन तो फिर आप की दे देना कि ये सही सवाल है। और जी एक्सप्लेनेशन जो होती हैं वो उनको रीइंफोर्स किया गया सिस्टमैटिक मिस इन्फॉर्मेशन से कि ये इस वजह से हो रहा है, और हमने बता दिया कि ये गलत है, इस वजह से नहीं हो रहा। आप अपना क्वेश्चन स्किप कर सकते हैं, वापस आके अटेम्प्ट कर सकते हैं, एक अटेम्प्ट किए हुए क्वेश्चन को भी रिवाइज कर सकते हैं। इस दौरान अगर कोई इंटरनेट डिस्कनेक्टिविटी का कोई सिग्नल आता है तो उसका कोई बेयरिंग नहीं है आपके टेस्ट पे, आप उसको दोबारा से जाके दे के दोबारा तमाम क्वेश्चन जब कंप्लीट हो जाए टेस्ट तो उसको रिव्यू कर लें। अच्छा, अब ये कह रहे हैं रिव्यू कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं सबमिट करने से पहले, लेकिन बच्चे ये कह रहे हैं डॉक्टर साहब, बारहा ये बच्चे कह रहे हैं कि जब हम रिव्यू करते हैं उस आंसर को या फिर पीछे जाके अटेम्प्ट करते हैं तो वो कैलकुलेट नहीं होता। आप लोगों ने इसको काउंटर चेक कर लिया कि कैलकुलेट होता है? जी हाँ, मल्टीपल, ये हम चेक कैलकुलेट कर लिया। अब अगर आप, और ये तो बड़ा सिंपल चेक है कि अगर एक कोई होगा कि ये क्वेश्चन काउंट नहीं होगा तो दैट विल काउंट एज अनआंसर्ड क्वेश्चन, तो अनआंसर्ड क्वेश्चन तो हमें पता मालूम। अच्छा, आंसर की नहीं फराम की जा रही, या फिर रिव्यू का कोई सिस्टम बना दें, क्योंकि देखिए डॉक्टर साहब, हम यहाँ पे इससे पहले आपको पता है दुनिया में पाकिस्तान जब से बना है उसके बाद मतलब कब से लोग डॉक्टर बन रहे हैं, आप भी बने, सभी लोग बने। अब इस मर्तबा अगर एक पहाड़ खड़ा हो गया है तो देयर शुड बी सम सेंस बिहाइंड इट। हम लोग nobody should be rigid enough about it कि जनाब उसको रिव्यू ना कर सकें या देख ना सकें। कुछ तो जेन्युइन इशू है जिसको रिजॉल्व करने की आपकी जिम्मेदारी है कि आप कोशिश करें। These are the toppers that we are talking about। एक हजार से ऊपर वाले बच्चों की हम बात कर रहे हैं जो फेल हो रहे हैं टेस्ट में। जी, मेरी सुनिए कि रिव्यू प्रोसेस होगा जब जैसे एग्जाम कंप्लीट होगा तो ये तमाम का तमाम प्रोसेस रिव्यू होगा, इसलिए कि कंटिन्यूस प्रोसेस है। पहले ये बता दूं, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लेने का आइडिया ही यही था कि हमें कंप्लीट इंफॉर्मेशन और रिकॉर्ड हो जिसको कि हम डिफरेंट तरीकों से कोरिलेट भी कर सकें
اور اس کو ڈفرینٹ فیکٹرز کے ساتھ ہی کوریلیٹ کر سکیں اور ان کا ایگزامس کو جیسے آئٹمس کو لوگ بچے ریسپونڈ کر رہے ہیں ان کی روشنی میں ہم آگے کے لیے گائیڈ بھی کر سکیں لرننگ کو اور اپنے ٹیسٹ کو بھی امپروو کر سکیں. لیکن ابھی تک یہ ایک ہے جو ریویو کا پروسیس ہے وہ ہوگا, وہ ہو رہا ہے, اور جب ٹیسٹ کمپلیٹ ہو جائے گا تو اس وقت ایک کمپلیٹ ریویو ہوگا کیونکہ اس وقت ہمارے پاس کمپلیٹ انفارمیشن ہوگی تمام بچوں نے جو ٹیسٹ دیا. بچوں کو ریویو کی اجازت ہوگی اپنا ٹیسٹ, بچوں کو ریویو کی اجازت ہوگی اپنا ٹیسٹ. دیکھیں انڈیویجول ریویو دنیا بھر میں اسٹینڈرڈائز ٹیسٹ ہو رہے ہیں, ہر طرف اسیسمنٹ ٹیسٹ اب کمپیوٹرائزڈ ہو رہے ہیں, اسٹینڈرڈائزڈ ہو رہے ہیں, اور یہ کہیں بھی نہیں ہوتا کہ آپ ہر بچہ کہے کہ جی مجھے میرا ٹیسٹ دکھاؤ. یہ ہیومنلی پاسبل بھی نہیں ہے. 2 لاکھ بچے ہیں اور 2 لاکھ کینڈیڈیٹس ہیں اور ہر کوئی اپنا اس طرح یہ اس کی لاجسٹک جو ہے وہ امپاسبل ہو جاتی ہے. ہم ریویو ایک ایسا ہوتا ہے کہ آپ اس کو اوور آل تمام کویشچن کا, تمام پول کا ریویو کر سکتے ہیں, ہم رینڈم سیمپلز کو ریویو کر سکتے ہیں اور یہ سب چیزیں ہوں گی. لیکن اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں ٹیسٹ کمپلیٹ ہو لینے دیں. انشاءاللہ یہ سب کا سب آپ کے سامنے ٹرانسپیرنٹ اور آپ کے سامنے کلیئر ہوگا اور ہم آپ کے ساتھ تمام انفارمیشن شیئر کریں گے. رائٹ, یہ بہت اچھا ہوگا بیکاز اسٹل بچوں کے تو اسٹوڈنٹس کے تو بہت سے نہیں کر سکتا, اپنا ریویو نہیں کر سکتا, اپنا انڈیویجول ریویو نہیں کر سکتا. میں معاف کیجیے گا, اس میں بہت سارے فورمز ہیں جہاں پہ یہ جا کے کیا جا سکتا ہے اور ان کو بھی یوز کیا جائے گا. جو بھی ہمیں جو بھی کوئی محسوس کرے گا, یہ دیکھیں پبلک ایک اینٹیٹی ہے پاکستان میڈیکل کمیشن, سو اس کے اوپر بہت سارے پبلک چیکس اینڈ بیلنسز ہیں اور وہ سارے کے سارے ہمیں موجود ہیں اور ہمیں معلوم ہے کہ ہم سب کے سامنے اور سوسائٹی کے سامنے اور پورا مہینہ یہ ٹیسٹ چل رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال یہ آیا ہے کہ بہت سے ڈفرینٹ فورمز ہیں جس میں یہ جب ٹیسٹ ہو جاتا ہے تو وہ ریکریٹ کر دیتے ہیں جی یہ سوال تھے اور سب کچھ, اور چونکہ جو ٹیسٹ کریٹنگ اتھارٹیز ہیں وہ دوبارہ سے کچھ سوال ڈال رہے ہیں. اسٹوڈینٹس who are going to be taking these tests towards the end of the month will have an unfair advantage. یہ بھی ان کا کہنا ہے کہ تب تک ان کو زیادہ تر چیزیں پتہ چل چکی ہوں گی. اب تک یہ دیکھیں, یہ اسی طرح کی یہ رینڈم ایلوکیشن اور کمپیوٹرائز ٹیسٹنگ میں یہ ایک ایڈوانٹیج ہوا. یہ پہلے ہوتا تھا اور اسی وجہ سے ہمیں یہاں کنورٹ کرنا پڑا کہ, اور آپ نے خود اگر آپ پچھلے ہمارے ریزلٹس دیکھیں تو تمام کے تمام جو کویشچن بینکس ہوتے تھے وہ جا چکے ہوتے تھے اکیڈمیز کے پاس, جو کہ وہ پورے کے پورے ان کو پریکٹس ٹیسٹ کے فارم میں اور MCQ ٹیسٹ کی فارم میں وہ کروا دیتے تھے, اور اسٹوڈنٹس جو تھے وہ 90s میں اسکور کر رہے ہوتے تھے اور اتنا ہائی 90s میں اسکور, اور اس اسکور کا تھا کہ اس کی ڈسکریمنیٹری ویلیو جو اصل ہے ٹیسٹ کی وہ کم ہوتی جا رہی تھی. اب آپ دیکھ لیں اتنے دن ہو چکے ہیں, 10 دن کے ٹیسٹ گزر چکے ہیں, 20 ٹیسٹ, کتنے کویشچنز ہیں جو ابھی تک وہاں پہ آ کے اور شیئر ہو کے اور ریویل ہو چکے ہیں. ریویل ہوتے ہوتے سامنے آپ کے سامنے آ چکے ہوتے تھے, نہیں ہوئے اس لیے کہ اس قسم کے ٹیسٹ میں وہ سسٹمیٹک ریکال کروانا اور آپ کو لوگوں سے یہ کہنا کہ واپس آ کے ہمیں کویشچن پول بنا دو, وہ ممکن نہیں رہا. اور یہ بھی ایک ریزن ہے کہ کچھ لوگ ناراض ہیں ہم سے. ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ ایک اوور ویلمنگ نمبر ہے اسٹوڈنٹس کا اور ان کے پیرنٹس کا who are dissatisfied with this setup, and یہ بھی تحفظات ہیں لوگوں کے مبینہ طور پر allegedly یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جب ٹینڈر پاس ہوا, جو کمپنی یہ ٹیسٹ آپ کے اسسٹنس میں کرا رہی ہے, اور جو کمپنی ایکچولی کرا رہی ہے وہ اشتہار چھپنے کے بعد رجسٹر ہوئی اور مبینہ طور پر PMC کے اپنے لوگ جو ہیں ان کا اس کمپنی سے کچھ لینا دینا ہے اینڈ فائنینشیل ایڈوانٹیجز, یہ سارے یہ خبریں بھی گردش کر رہی ہیں. ایک تو اس پہ رسپونڈ کر دیجیے گا. پھر اگر ایک اوور ویلمنگ نمبر ہے who are showing reservations on this system اور یہ جس بھی طریقے سے ٹیسٹ لیے جا رہے ہیں ٹیبس پہ, آپ لوگ اس پہ نظر ثانی کرنے کو تیار ہیں یا نہیں؟ جو ہو گیا وہ ہو رہا ہے. جی, پہلی بات سوال کے جواب میں, یہ میٹر سب جوڈس کی ہے اور کورٹ نے اس کے اوپر پراپر فورم بھی بنا دی ہے اس سارے پروسیس کو ریویو کرنے کے لیے. یہ کورٹ کا اس کے ڈسیژن انہوں نے ریفر کر دیا جو ریلیونٹ اتھارٹیز ہے کہ آپ اس سارے کانٹریکٹ کو ریویو کر لی گیا. اور وہ اور ونس اگین جیسے میں نے کہا, پاکستان میڈیکل کمیشن ایک پبلک کمپنی ہے اور اس کے ہر تمام کانٹریکٹس, ہر چیز جو ہے وہ ایک پبلک ڈاکیومنٹ ہوتا ہے اور پبلک اسکروٹنی کے لیے ہوتا ہے. سو وہ تو اسکروٹنی ہو رہی ہے اور اس کی جو لیجیٹیمیسی ہے وہ اسٹیبلش ہو جائے گی. سیکنڈ, موونگ فارورڈ, اگر آپ کہیں
ہیں کہ جی کیا ہم کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹنگ کو چھوڑ دیں اور ہمیشہ اسی پیپر بیسڈ ٹیسٹ پہ رہیں. تو اگر تمام دنیا کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹنگ پہ آ رہی ہے, اور اس کی تھوڑی سی میں بیک گراؤنڈ میں وجہ بھی دے دوں, اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹنگ ہمیں وہ ڈیٹا بیس فراہم کرتی ہے جو ہمیں انفارمڈ ڈیسیژنز بنانے میں مدد دیتا ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹ کیسے پڑھ رہے ہیں. آپ اس کو اس طرح سے بھی تو دیکھیں کہ جب آپ ایک کویسچن کو اسیس کر رہے ہیں, جب ایک آپ آئٹم کو اسیس کریں گے ہٹ کے, اور آپ کے پاس بیکاز آف کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹنگ تمام انفارمیشن ہوگی کہ یہ ٹیسٹ کرنے والے بچے جو ہیں, یہ آئٹم سلیکٹ کرنے والے بچے جو ہیں, انہوں نے کون سے کالج سے آئے, پبلک کالج تھا, پرائیویٹ کالج تھا, کس ریجن سے تھا. تو ہمیں ایکچولی اس کے بارے میں بھی انفارمیشن مل رہی ہے کہ ہماری لرننگ کیسے ہو رہی ہے. ہمیں اپنے اب آپ بھی ہم سے کسی حد تک ایگری کریں گے میرے خیال میں, چاہے وہ جیسے بھی ایشوز ہوں, کہ ہمیں اپنے ایجوکیشن سسٹم کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. میڈیکل کالج, سیکنڈ میڈیکل کالج میں اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ 2 لاکھ ایپلیکینٹس ہیں, 20,000 سیٹس ہیں, ڈس اپوائنٹمنٹس ہوں گی. ایک ہمارے پاس حل یہ ہوتا ہے کہ جو پہلے ہوتا تھا سارٹ آف پاپولسٹ, کہ آپ آسان سا پیپر بنا دیں, اس کو اس طرح سے ہولڈ کر لیں کہ آپ کے 2 لاکھ میں سے بہت سارے اوور ویلمنگ نمبر آف اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ پاس بھی ہو جائیں, اور اوور ویلمنگ نمبر آف اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے ہائی 80s میں مارکس بھی آ جائیں. وہ سب کے سب خوش ہوں گے ٹیسٹ سے, لیکن اس ٹیسٹ کی ڈسکریمنیٹری ویلیو کوئی نہیں رہے گی. وہ ایک فلٹر کے طور پہ کام پھر نہیں کر سکے گا. پھر آپ کو کوئی اور فلٹر لگانے پڑیں گے جو کہ وہ ایف ایس سی ہے, دوسرا فلٹر. ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیجیے کہ یہ جو ٹیسٹ اگر فیل کریں گے تو پرائیویٹ میڈیکل کالجوں میں داخلے ہیں ان پہ بھی یہ ٹیسٹ لاگو ہوگا, یا وہ اپنے الگ ایڈمیشن کرائیٹیریا اور پروسیس کمپلیٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, جہاں تک پی ایم سی کی ریگولیشنز کا تعلق ہے, ایڈمٹ ہونے والے ہر بچے کے لیے یہ ٹیسٹ پاس کرنا لازمی, چاہے پرائیویٹ یا سرکاری سیٹ پہ ہو. کوئی بھی کالج ہو, اس میں داخلے کے لیے یہ ٹیسٹ پاس کرنا لازمی ہے. اب آگے چاہے پبلک کالجز ہوں یا پرائیویٹ کالجز ہوں, ان کو یہ قانون اختیار دیتا ہے کہ آپ اپنی ایڈمیشن پالیسی دیں جس کے اندر آپ ویٹیجز ڈفرینٹ فیکٹرز کی آپ رکھ سکتی ہیں. اب وہ کوئی انسٹیٹیوشن اگر ویٹیج رکھتا ہے کہ ہمیں صرف ایم ڈی کیٹ کو پاس کرنا کرائیٹیریا ہے اور ہم اس کے اسکور کو ویٹیج نہیں دیں گے, تو وہ دے آر ایٹ لبرٹی ٹو دیٹ. پبلک کالجز کے کیس میں قانون مینڈیٹ کرتا ہے کہ 50% ویٹیج ایم ڈی کیٹ کی. اچھا ڈاکٹر صاحب, این ایل ای کا بھی ہم پوچھیں گے ویسے آپ سے, لیکن آپ کے پاس کوئی اور سوال ہے؟ میں تو ایک دفعہ ڈاکٹر صاحب سے یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ بہت سے ہمیں آپ کی کنورسیشن کے دوران بھی بہت سے سوال آ رہے ہیں اور ریپیٹڈ وہی سوال آ رہے ہیں, تو ایک دفعہ پھر اگر آپ یہ بتا سکیں کہ آفٹر دس پروسیس از اوور, اس میں جو کنسرن اسٹوڈنٹس کے آبویسلی تب تک تو آپ لوگوں نے بھی نوٹس کر لی ہوں گی کہ کیا کیا میجورٹی کنسرنس آ رہے ہیں, اور خاص طور پہ یہ کنسرن ہے کہ یہ سلیبس جو ہے اگر آپ ہر کتاب پڑھنا, پی ٹی بی, فیڈرل, کے پی, مطلب یہ بڑا مشکل ہے کہ آپ ہر بورڈ کی نالج حاصل کر کے ایک ایگزام دینے دیں, یہ اسٹوڈنٹس کا کہنا ہے کہ بہت مشکل ہے. تو ہم آپ سے دوبارہ ایک دفعہ یہ سننا چاہتے ہیں کہ آفٹر دس ہول پروسیس از اوور آپ ریویو کریں گے, کنسرنس کو ایڈریس کریں گے؟ جی, کنسرنس تو پہلے میں بتا دوں کہ کنسرنس تو ہم ساتھ ساتھ ایڈریس کر بھی رہے ہیں, آئی مین بیک اینڈ پہ, لیکن جب ہمارے پاس کمپلیٹ ڈیٹا ہوگا تو ہم آپ سب کے ساتھ وہ کمپلیٹ ڈیٹا شیئر ہوگا, اس سینس میں کہ یہ ساری کی ساری انفارمیشن جو ہے وہ ہم شیئر بھی کریں گے, اور آپ خود دیکھ لیں گے کہ اس انفارمیشن کی لائٹ میں آپ کو جو آپ کو انفارمڈ ہوں گے سارے ٹیسٹ کے بارے میں. ڈاکٹر صاحب ٹھیک ہے, کوئکلی یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ٹاپک ہے, این ایل ای جو لائسنسنگ ایگزام جو شروع کیا گیا ہے. ڈاکٹرز کچھ پریشان ہیں کہ جناب اتنے پڑھ کے ویسے ہی آدھے ہو جاتے ہیں پروف دے کے, اور اس کے بعد یہ این ایل ای بھی آ گیا ہے. ٹھیک ہے, امریکہ, یو ایس اے